इंतखाबात, उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का आज दूसरा रोज। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जमात इस्लामी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवारों की मखसूस नशिस्तों पर स्क्रूटनी कल होगी, जबकि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवारों की स्क्रूटनी 28 दिसंबर को शेड्यूल है। स्क्रूटनी का अमल जारी। आसिफ जरदारी, शेख रशीद समेत कई सियासतदानों के कागजात नामजदगी मंजूर। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के अन्य 207 नवाब शाह, सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद और उनके भतीजे राशिद शफीक के रावलपिंडी, पीपल्स पार्टी के निसार खोड़ू, रुबीना कायम खानी, सईद गनी, तंजीला कमरानी, जमील सुमरो, TLP की सरवत फातिमा, MQM की अफशा के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। PTI बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने पिशावर हाई कोर्ट पहुंच गए। PTI रहनुमा बाबर अवान ने पिशावर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि PTI का इंतखाबी निशान बल्ला था और बल्ला ही रहेगा। उनका कहना था कि बानी PTI चेयरमैन थे और रहेंगे। इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी तौहीन अदालत का केस दायर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के दुश्मन मजहबी, नस्ली और सियासी कमजोरियों को इस्तेमाल करते हुए दरारें डालने पर तुले हैं। आर्मी चीफ का बयान। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर क्रिसमस तकरीब में शिरकत के लिए क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी गए, जहां उन्होंने मसीह बरादरी के साथ क्रिसमस की तकरीबात में शिरकत की, जबकि चर्च इंतजामिया ने आर्मी चीफ का खैर मकदम किया और त्यौहार में शिरकत पर उनका शुक्रिया अदा किया। पंजाब में शदीद धुंध से रास्ते गुम, हद निगाह सिफर होने पर मोटरवे बंद। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, मोटरवे M3 फैजपुर से रजाना तक ट्रैफिक के लिए बंद, मोटरवे M4 शेरशाह से पिंडी भटियां तक बंद, मोटरवे M5 शेरशाह से रोहड़ी तक गाड़ियों का दाखिला ममनू है, जबकि लाहौर सियालकोट मोटरवे भी धुंध की वजह से ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई थी। बलूचिस्तान के शुमाली अजलाह में शदीद सर्दी, किल्लात में दर्जा हरारत -2 रिकॉर्ड, किल्लात में कम अज कम दर्जा हरारत -2, कोयटा और सिबी में 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नोखंडी, ग्वादर में 11, तुर्बत में 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटों में सूबे के बेशतर अजलाह में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब से, जहां हमारे नुमाइंदे खसूसी आबिद शमून चांद के मुताबिक सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया में यौम कायद के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें कम्युनिटी अफराद समेत तलबा व तालिबात ने भरपूर शिरकत करते हुए कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह को खराज अकीदत पेश की। तकरीब में स्कूल के तलबा ने अपनी अपनी तकारीर में कायद आज़म की जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। तकरीब से खिताब करते हुए स्कूल प्रिंसिपल बदर मुनीर का कहना था कि आज़ादी की जिद्दोजहद में कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह की शख्सियत रोशनी के बुलंद मीनार की हैसियत रखती है। कायद आज़म की जिंदगी मुसलसल जिद्दोजहद का अमली नमूना है। कायद आज़म की वलवला अंगेज क़यादत में बर्र सगीर के मुसलमानों का आज़ाद वतन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। तकरीब से खिताब करते हुए प्रोफेसर अनवारुल हक ने कहा, आज हम कायद आज़म के अफकार और फरमोदात पर अमल करके पाकिस्तान को हकीकी मायनों में फलाही रियासत बना सकते हैं। तकरीब से जावेद मिर्जा, फराज हसन, मोहम्मद साद और दीगर ने भी खिताब करते हुए कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह की जिंदगी हम सब के लिए मशले राह है। न्यू मरी गहल अल असर स्कूल सिस्टम में सालाना रिजल्ट तकसीम इनामात का इनाकाद किया गया। बच्चों ने अपनी काबिलियत के जौहर दिखाए, शुरकाए महफिल से खूब दाद हासिल की। इस प्रोग्राम में बच्चों के वालिदैन ने कसीर तादाद में शिरकत की। स्कूल के होनहार बच्चों ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मबनी टैबलो, तकारीर, मिली नगमे और ड्रामे पेश किए।
ان سب میں قابل تعریف اور قابل توجہ فلسطین کے مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے خصوصی ٹیبلو پیش کیا۔ پروگرام کے اختتام پر پوزیشن ہولڈر بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ ملک بھر کی طرح جہلم میں بھی 25 دسمبر یوم ولادت قائد اعظم محمد علی جناح عزت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ کرسچن برادری میں بھی پورے ملک میں کرسمس ڈے منا رہی ہے۔ اس سلسلے میں کرسچن برادری نے سیول لائن چرچ میں خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا۔ اس تقریب میں CEO ایجوکیشن میڈم کوثر سلیم، چیئرمین یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس ضلع جہلم عبدالغفور چوہان نے بھی خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ جہلم کیپٹن ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق کی خصوصی کاوشوں سے تبلیغ الاسلام ہائی اسکول اور گرلز ہائی سیکنڈری اسکول نمبر 1 میں قائد ڈے کی شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ CEO ایجوکیشن میڈم کوثر سلیم نے دونوں پروگرامز میں بھرپور شرکت کی اور کیک بھی کاٹا۔ پرنسپل گورنمنٹ گرلز ہائی سیکنڈری اسکول نمبر 1 میڈم صفیہ چیمہ اور پرنسپل تبلیغ الاسلام ہائی اسکول محمود احمد نے بہترین انتظامات کیے۔ اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ جہلم کی جانب سے اساتذہ کرام کی ٹریننگ بڑی کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئی۔ ماسٹر ٹرینرز نے بڑی مہارت کے ساتھ 1682 اساتذہ کرام کی ٹریننگ کی۔ ایجوکیشن آفیسر قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ جہلم قاضی فہیم کے مطابق تحصیل جہلم کے علاوہ سوہاوا، دینا اور پنڈ دادن خان میں بھی ماسٹر ٹرینرز نے ہر ٹیچر کو 2 دن کی ٹریننگ دی۔ انکلوسیو ایجوکیشن ہے، پریویسلی اس کا جو اسپیکٹرم ہے وہ بہت زیادہ براڈر نہیں تھا، اور نارملی ہم یہ کنسیڈر کیا کرتے تھے کہ جو بچے اسپیشل چائلڈ جنہیں کہا جاتا تھا، ڈسیبل ہیں فزیکلی، ان کو انکلوسیولی لیا جاتا تھا، لیکن اب گورنمنٹ آف پنجاب نے اس کا اسپیکٹرم بہت براڈ کر دیا ہے، اور اب جو ڈفرینٹلی ایبل بچے ہیں ان کو بھی انکلوسیو ایجوکیشن میں شامل کیا جائے گا، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں وہ بچے ہمارے نارمل پبلک سکولز میں تعلیم حاصل کریں گے۔ کتنے دن کی یہ ٹریننگ آپ کی جو ہے؟ یہ بیسیکلی ہماری 2 دن کی ٹریننگ ہے۔ ہر ٹیچر کو جو ہے وہ 2 دن انکلوسیو ایجوکیشن کے اوپر ٹرین کیا جائے گا، اور ہمارے ضلع کے اندر 4 تحصیلوں میں تقریباً 1682 ٹیچر اب تک ٹرین ہو چکے ہیں، اور یہ آج ہماری اس ٹریننگ کا آخری دن ہے جب آپ یہ تشریف لے کے آئے ہیں۔ اور 4 تحصیلوں میں گورنمنٹ ہائی اسکول سوہاوا میں یہ ٹریننگ چلی ہے 12 دن۔ اس کے علاوہ یہ ٹریننگ راجہ غضنفر علی خان ہائی اسکول پنڈ دادن خان میں چلی ہے۔ اس کے علاوہ دینا میں گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول دینا میں اس ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ الحمدللہ 1682 ٹیچرز جو ہیں پورے ضلع کے PSTs، ان کو انکلوسیو ایجوکیشن پہ ٹرین کیا گیا ہے۔ اچھا، ٹریننگ کے سلسلے میں کن کی خدمات جو ہے وہ آپ نے حاصل کی ہیں؟ جی، بڑا اہم یہ بات ہے، اگر ہم ان کا ذکر نہ کریں تو ڈیفینیٹلی یہ جسے کہتے ہیں نا ایک زیادتی ہوگی۔ ہمارے جو ماسٹر ٹرینرز ہیں دے آر ویری مچ اسکلڈ، ویری کنورسنٹ، ویری آؤٹ اسٹینڈنگ ود آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنسز، اسکلڈ اور ایکسپیرینسڈ، اور ان ماسٹر ٹرینرز کو ڈپارٹمنٹ سے ہی چنا گیا تھرو پراپر انٹرویوز، اور اس کے بعد یہ ماسٹر ٹرینرز جو ہیں یہ بھیجے گئے لاہور۔ وہاں پہ انہوں نے 2 دن کی جو ہے وہ ٹریننگز لیں ایز اے ٹرینی، اور اس کے بعد آ کے انہوں نے ضلع میں اس ٹریننگ کو ایگزیکیوٹ کیا ایز ماسٹر ٹرینرز۔ انشاءاللہ ود دا پیسج آف ٹائم یہ ٹریننگ انشاءاللہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے، اور ونٹر ویکیشنز کے بعد یو ول سی کہ جس طرح ٹیچرز نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اس ٹریننگ کے اندر، اور جو آؤٹ کمز آئے ہیں، جو فیڈ بیک آیا ہے، انشاءاللہ بائی دا گریس آف اللہ یو ول سی دیٹ اس کے جو اثرات ہیں وہ اسکولوں میں نظر آئیں گے، اور بچوں میں جو ہے وہ اس وجہ سے ایک انرولمنٹ پہ بہت ایک پازیٹیو افیکٹ آئے گا، اور بچوں کی لرننگ جو کیپیبلٹیز ہیں ان میں بھی ایک بہت ڈفرینٹ اسپیکٹ آپ دیکھ